बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। आज मई की 6 तारीख़ है। मेरा आपसे आज के दिन ये पहला इंटरेक्शन। सबसे पहले ये वीडियो देखिए। ये वीडियो जो है वो शहबाज शरीफ साहब को मुखातिब करके इस शख्स ने कहा है कि बनाओ और इसे चढ़ाओ। आपको वो याद है वीडियो जिसमें एक चाचा बड़े मशहूर हुए थे, कड़शी के मुलाजिम थे और फिर नौकरी से भी महरूम किए गए थे, और उन्होंने कहा था बना वीडियो, चढ़ा दे इसको। और फिर उन्होंने बारिश के पानी में जो उनका हशर हुआ, जो उनकी बाइक का हशर हुआ, उन्होंने सबदी माँ को मुखातिब किया था। इन साहब ने शहबाज शरीफ को मुखातिब किया है। शहबाज शरीफ साहब ने क्या किया था? अपने कपड़े बेचने का ऐलान किया था। और अपने कपड़े बेचने का ऐलान करने वाले शहबाज शरीफ साहब एक आम आदमी को क्या रिलीफ दे सके? खाक, सिफर, शून्य, कुछ नहीं दे सके। इसीलिए आज एक आम आदमी शहबाज शरीफ को मुखातिब करते हुए जो बातें कर रहा है वो बीप में सुनाई जा सकती हैं। मैं आपको सुनवा देता हूँ ये साहब क्या कह रहे हैं, और फिर उसके बाद इस मामले पर मजीद बात करते हैं। अब बोलो, हमारी वीडियो चढ़ाओ और तेरी शहबाज शरीफ इधर देख ले, पेट्रोल, ये पेट्रोल पंप वाले कहते हैं शहबाज शरीफ का, तू कहते वोट दो तुझे और ये हालत है इस लोग की, वोट दो, वोट दो। देखिए, आज एक आम आदमी की ये हालत हो चुकी है कि वो अपने हुक्मरानों को इस अंदाज में मुखातिब कर रहा है। हम बार बार सुनते हैं, ख़ास तौर पर हसन निसार साहब से हमने कई बार सुना कि वो वक्त आएगा कि जब एक आम आदमी एक ऐसे शख्स से जिसके पास रोटी है, एक ऐसे शख्स से जिसके पास गाड़ी है, एक ऐसे शख्स से जो अपने घर में बैठा हुआ है और निस्बतन पुरसुकून है, किसी आम आदमी के मुकाबले में उससे छीनेगा, उसकी रोटी छीनेगा, उसकी गाड़ी छीनेगा, उसके पैसे छीनेगा। ये वक्त तो हमारे सामने आ चुका। ये जो कराची में, इस्लामाबाद में, लाहौर में, मुख्तलिफ शहरों में जगह जगह स्ट्रीट क्राइम हो रहे हैं और कोई भी शख्स पिस्टल उठाकर किसी को भी लूट लेता है, तो ये वही वक्त है जिसके बारे में कहा गया था कि सड़क पे लूटा जाएगा एक आम आदमी को, और ये सिलसिला जारी है। ये इससे ज़्यादा खौफनाक हो सकता है। और ये हुक्मरान जो ये दावा करके आए थे कि ये सब ठीक कर देंगे, 4 बरस हो चुके, ये एक आम आदमी की ज़िंदगी मुसीबत पहले से ज़्यादा अजीरन बना चुके हैं, तो इनसे कुछ नहीं हो सका। और एक आज आम आदमी इनको इसलिए भरपूर मोहब्बत के साथ याद कर रहा है। दूसरा, मरियम नवाज शरीफ साहिबा की बदमाशी की बात करते हैं। मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने एक इजलास की सदारत करते हुए कहा कि जो सुथरा पंजाब के मुलाजमीन एहतजाज कर रहे हैं, एहतजाज कर लें, ये उनका हक है, लेकिन ये जो सामान उछालते हैं, कूड़ा हवा में उछालते हैं एहतजाज करते हुए, ये बदमाशी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। ऐसे एहतजाज हुए, ये साहिवाल में हुए, ननकाना में हुए, फैसलाबाद में हुए, सियालकोट में हुए, ओकाड़ा में हुए, पंजाब के मुख्तलिफ शहरों के विजुअल्स में आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ ऐसे एहतजाज हुए सुथरा पंजाब के मुलाजमीन की जानिब से। कूड़ा सड़कों पर फेंका उन्होंने अपने औजार सड़कों पर फेंके और कहा कि वो ये काम नहीं करते। ये जो सुथरा पंजाब है ना मरियम नवाज शरीफ साहिबा का, इसके लिए इतने बड़े बड़े इश्तिहार लगाए जाते हैं कौमी अखबारात में, वेबसाइट्स पर, और ये दावा किया जाता है कि दुनिया की सबसे बड़ी सफाई मुहिम पंजाब ने चला दी है, और इससे बेहतर क्या होगा, मरियम नवाज शरीफ छा गई है। और अब मरियम नवाज शरीफ इन लोगों को मुखातिब करके, जिनको कहीं 2 महीने से, कहीं 3 महीने से तनख्वाहें नहीं मिली, इनको कह रही हैं कि बदमाशी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। बदमाशी पता है क्या होती है? एक गरीब जिसकी तनख्वाह 40,000 रुपये होगी, उसको तनख्वाह ना देना, वो अपने बच्चों को 2 वक्त का खाना ना खिला सके, वो अपनी मामूली सी ज़रूरियात पूरी ना कर सके, और फिर अगर वह एहतजाज करे तो उसको कहा जाए बदमाशी है। ये बदमाशी है। वो गरीब ये देख रहा हो कि आप 11 अरब का जहाज़ उस सूबे में जहां उस गरीब की तनख्वाह जो शायद चंद करोड़ बनेगी सब मुलाजमीन की मिलाकर, वो तनख्वाह ना दे सकें और कहें कि हमारा ये 11 अरब का जहाज़ है, हमारे पास पैसे हैं। वो बदमाशी है, उस गरीब की तजलील है, इंतहाई दर्जे की तजलील। फिर उसके बाद
آپ یہ جو اخبارات میں ٹی وی پر ہر جگہ اشتہار دیتی ہیں اور اسی ستھرا پنجاب کے اشتہار دیتی ہیں اور ان لوگوں کو تنخواہ نہیں دیتی ہیں، آپ کی واہ واہ ہو جاتی ہے، یہ لوگ احتجاج کرتے ہیں اور پھر ان کو کہا جاتا ہے کہ تم لوگوں کو نوکریوں سے بھی محروم کر دیا جائے گا، یہ دھمکیاں ان کو ان کا ٹھیکیدار دیتا ہے۔ یہ بدماشی ہے اور یہ بدماشی آپ لوگوں کی طرف سے جاری ہے۔ بدماشی وہ ہے کہ آپ نے کہا تھا نا احتجاج کا حق ہے، لیکن بدماشی برداشت نہیں کی جائے گی۔ وہ جو پاکستان تحریک انصاف کا ورکر رکشے والا جان سے چلا گیا، 4 بچیوں کا باپ، پولیس اس کے گھر پہنچی اور پھر وہ جان سے چلا گیا، یہ بدماشی ہے اور یہ بدماشی اس صوبے میں مسلسل کی جا رہی ہے مریم نواز شریف صاحبہ، اور آپ کر رہی ہیں، آپ کی حکومت کر رہی ہے اور دھڑلے کے ساتھ کر رہی ہے۔ ایک عام آدمی کی مسلسل تذلیل کرتے ہوئے آپ لوگ یہ بدماشی کر رہے ہیں۔ بدماشی پتہ ہے کیا ہے؟ بدماشی یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب اس وقت ایک تو جس طرح سے سیٹ پر بیٹھے ہیں وہ بھی ہمیں پتہ ہے کہ بدماشی ہے، پھر اس کے بعد اس حکومت کے بارے میں جس طرح سے فیصلے آئے، الیکشن کمیشن نے جس طرح سے کام کیا اور ریٹائرڈ ججز لگا دیے گئے، یہ بھی بدماشی ہے، اور پھر آپ کہتی ہیں یہ بدماشی برداشت نہیں کی جائے گی۔ مراد سعید کی طرف میں آؤں گا، لیکن اس سے پہلے یہ جو فرخ افضل پراپرٹی ڈیلر اسلام آباد میں F61 والے، ان کا معاملہ ہے، اس کی بات کر لیتے ہیں۔ یہ 4 مئی کی صبح اپنے گھر سے اٹھائے گئے، کچھ لوگ آئے، باہر بلایا اور اس کے بعد باہر ایک ہنگامہ ہوا۔ گلی کے گارڈ نے دیکھا، اس نے روکنے کی کوشش کی۔ فرخ افضل کے والد شور سن کر اٹھ کر باہر آ گئے، انہوں نے روکنے کی کوشش کی، لیکن جو لوگ آئے تھے وہ فرخ افضل کو لے گئے۔ اور جو ہمارے ہاں عام طور پر ہوتا ہے، جب کسی کو اس طرح سے کوئی اسلحے کے زور پر لے جائے تو خیال کیا جاتا ہے کہ کوئی ڈالا آیا تھا اٹھا کر لے گیا، لیکن یہ نہیں ہوا۔ فرخ افضل کا معاملہ کیا ہے؟ ایک لڑکی نے اپنے دوست کی مدد سے اغوا کروایا۔ وہ دوست کون تھا؟ وہ سوات کا ایک پولیس اہلکار تھا جو اس لڑکی کی مدد کے لیے یہاں پر پہنچا۔ 19 برس کی لڑکی ہے۔ اس لڑکی کا کہنا یہ ہے کہ میری فرخ افضل سے، اس کے دوستوں سے دوستی تھی اور ان میں سے ایک دوست نے مجھ سے شادی کا وعدہ کر رکھا تھا، میں نے اپنے پولیس والے دوست کی مدد سے اس کو اغوا کروایا۔ یہ لوگ آئے، فرخ کو گاڑی میں ڈالا اور یہاں سے لے کر چلے گئے۔ گاڑی کی نمبر پلیٹ جعلی نکلی، پھر CCTV فوٹیج کا استعمال ہوا اور کلوز سرکٹ کیمروں سے پتا چلا کہ گاڑی موٹر وے پر سوابی سے نیچے اتر گئی۔ یہاں تک کی چیزیں پتہ چل گئی تھیں، اور اس کے بعد فرخ افضل کا جب کال ڈیٹا نکالا گیا تو ایک نمبر بار بار نظر آ رہا تھا، اس نمبر پہ رابطہ کیا گیا، اس لڑکی تک پہنچا گیا اور اس لڑکی نے یہ بتایا کہ اس کی فرخ افضل سے دوستی تھی، لیکن اسے نہیں معلوم کہ کیا ہوا ہے۔ جب اس لڑکی سے تفتیش ہو رہی تھی تو پولیس کو شک ہوا کہ یہ لڑکی جھوٹ بول رہی ہے، اور شک کیوں ہوا؟ اس لڑکی نے بتایا کہ میری لوکیشن سوابی اور مردان کی اس لیے آ رہی ہے، اور عین اسی وقت جب فرخ افضل کی گاڑی کے بارے میں پتہ چلا لیا گیا کہ وہ سوابی سے نیچے اتری تھی، تو اس نے کہا کیونکہ میری والدہ کا کولیسٹرول بہت ہائی تھا، میں ان کو دیکھنے سوابی چلی گئی۔ یہ وہ چیز تھی کہ جس کی وجہ سے پولیس نے کہا کہ اب مشکوک لگتا ہے معاملہ۔ SP سٹی ایاز حسین کہتے ہیں کہ میں خود ڈاکٹر ہوں اور کولیسٹرول کوئی ایسا ایشو نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے کسی کی جان خطرے میں چلی جائے، تو اس لیے انہوں نے کہا کہ ہم نے اس لڑکی سے تفتیش کی، اس کو اٹھایا، کچھ دیر کا موقع دیا اور اس لڑکی نے سب کچھ مان لیا کہ اس نے فرخ افضل کا قتل کروایا ہے۔ اسے اغوا برائے تاوان کی واردات بتایا جا رہا ہے یا تعلقات کی وجہ سے ہونے والی کوئی واردات بتایا جا رہا ہے، لیکن بہرحال ایک شخص کو مار دیا گیا اور پولیس نے اس کے بعد یہ تمام معاملہ چند گھنٹوں میں حل کر لیا۔ کچھ گرفتاریاں ہو چکی، کچھ گرفتاریاں ہونا باقی ہیں۔ اس سے ہمیں پتہ ہے کیا پتہ چلتا ہے؟ اگر ہماری پولیس کام کرنا چاہے تو کام کر لیتی ہے۔ میں نے اپنے بھائی کے قتل کے کیس میں بھی دیکھا کہ پولیس کام کر لیتی ہے اگر کام کرنا چاہے، اور پولیس پر ڈیو پریشر موجود ہو تو کام ہمارے ہاں ہو جاتا ہے۔ بڑا انفارچونیٹ ہے لیکن ہو جاتا ہے، اور وارداتوں میں ہمارے ہاں پولیس والے اکثر و بیشتر انوالوڈ ہوتے ہیں۔ یہی ہم نے سعد ریاض کے کیس میں دیکھا اور یہی اب ہم دیکھ رہے ہیں۔ آخری چیز، مراد سعید صاحب، انہوں نے سوشل میڈیا پر ایک پیغام جاری کیا ہے۔ مراد سعید صاحب نے عمران خان کی قید تنہائی کے حوالے سے بات کرتے ہوئے کہا کہ جب یہ طے تھا کہ قید تنہائی میں ڈالے جانے پر کیا کرنا ہے تو پارٹی کیوں نہیں کر رہی؟ جب پتہ تھا کہ دھرنے دینے ہیں، جب پتہ تھا کہ مختلف مقامات بند کرنے ہیں، مختلف حصے بند کرنے ہیں، پورے ملک میں جگہ جگہ سڑکوں کو بند کرنا ہے، نظام کو مفلوج کرنا ہے، تو کیوں نہیں کیا جا رہا؟ مراد سعید نے یہ بات کی۔ مراد سعید نے اسٹیبلشمنٹ کے بڑوں کو مکمل طور پر ذمہ دار قرار دیا، اور پھر مراد سعید نے
अपनी पार्टी के लोगों को मुखातिब करते हुए कहा कि आप क्या कर रहे हैं, आपसे अगर नहीं हो रहा तो आपकी गफलत का बोझ क्यों उठाया जाए। यानी मुराद सईद वही पैगाम दे रहे हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर सोशल मीडिया पर बैठकर देता है, जो पैगाम है डट जाओ या हट जाओ। और मुराद सईद ने यह पैगाम दिया है, किन के लिए यह पैगाम दिया है? खैबर पख्तूनख्वा के इस वक्त के हुक्मरानों के बारे में कहा जाता है कि इनको मनसबे हुक्मरानी पर बिठाने के पीछे मुराद सईद हैं। फैसले खैबर पख्तूनख्वा में मुराद सईद से पूछ कर किए जाते हैं, क्योंकि उनकी सबसे ज़्यादा चलती है। खैबर पख्तूनख्वा में जो बहुत बड़ी ताकत ISF वाले हैं वो मुराद सईद की मानते हैं, और मुराद सईद से जिन लोगों की बात होती है और ISF वालों को पता है कि किन लोगों की बात होती है, वो मुराद सईद की मानते हैं। मुराद सईद का ट्विटर पे पैगाम आ जाए तो पार्टी हिल जाती है, बुरी तरह से हिल जाती है, और मुराद सईद का पैगाम आ गया है। मुराद सईद ने अपनी पार्टी वालों को ये कहा है कि या तो आप डटकर खड़े हो जाएंगे या आप रास्ते से हट जाएंगे। ये मुराद सईद का पैगाम है। मुराद सईद ये कह रहा है कि आप लोग ये बताते हैं कि मुराद के एक वॉइस नोट से प्रॉब्लम पैदा हो जाती है। आप लोग ये बताते हैं कि आप लोग इस वक्त जो कुछ भी कर रहे हैं वो एक कर्नल के कहने पर कर रहे हैं, तो फिर ये जो जिम्मेदारी है ये आपसे पूरी नहीं हो सकती। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।